बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सर जुल्फ़कार अली आलमगीर है और मैं ओ लेवल्स को पाक स्टडीज़ और इस्लामियात पढ़ाता हूँ। मैंने अपना जो ये लेक्चर्स का नया सिलसिला शुरू किया हुआ है, इसके मुताबिक पाक स्टडीज़ और इस्लामियात में आने वाली ईच एंड एवरी क्वेश्चंस को मैं इस तरह से डिस्क्राइब कर रहा हूँ कि हर क्वेश्चन, उसका स्ट्रक्चर और ए स्टार मटेरियल, ताकि स्टूडेंट किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन निकालें तो उसका उनको पूरा आंसर मिले ए स्टार लेवल का। ठीक है, तो आज मेरा क्वेश्चन है सर सैयद अहमद ख़ान पर कि वाज द डेवलपमेंट ऑफ अ वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम द ग्रेटेस्ट अचीवमेंट ऑफ सर सैयद अहमद ख़ान? एक्सप्लेन योर आंसर। 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद हिंदुओं ने ब्रिटिश के साथ काम करने का फ़ैसला किया और ब्रिटिश एजुकेशन हासिल करना और इंग्लिश लैंग्वेज सीखना शुरू कर दी। इससे हिंदू स्ट्रांग होते गए और मुसलमान बैक बेंचर बनते गए। एजुकेशन से हिंदुओं का कॉन्फिडेंस बहुत हाई हो गया और वो मुसलमानों को इन्फीरियर समझने लगे। 1871 के अरसे में 711 हिंदू गवर्नमेंट जॉब्स में थे, जबकि मुसलमानों की गवर्नमेंट जॉब में तादाद सिर्फ 92 थी। सर सैयद के नज़दीक मुसलमानों के लिए ये सिचुएशन बड़ी अलार्मिंग और हॉरिबल थी। उन्होंने फ़ैसला किया कि मुसलमानों का माइंड सेट टुवर्ड्स गेटिंग ब्रिटिश एजुकेशन चेंज करें। इस सिलसिले में उन्हें मुस्लिम उलेमा की बिटर अपोजिशन का सामना भी करना पड़ा, जो समझते थे कि ब्रिटिश एजुकेशन को हासिल करना इस्लामिक बिलीफ को नुकसान पहुंचाएगा। सर सैयद की पहचान ब्रिटिश के साथ कोऑपरेशन और मुसलमानों में ब्रिटिश की लॉयल्टी को प्रमोट करने के हवाले से बहुत ज़्यादा है। मुसलमानों की अपलिफ्ट के लिए उन्होंने मुसलमानों को पॉलिटिकल ग्राउंड पर भी बड़ी गाइडेंस दी। वो सही तौर पर एजुकेशन और पॉलिटिकल रिफार्मर थे। 1866 में अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गैजेट उर्दू और इंग्लिश में पब्लिश किया ताकि ब्रिटिश और मुस्लिम में मिसअंडरस्टैंडिंग ख़त्म हो। 1859 में मुरादाबाद में गुलशन स्कूल इस्टेब्लिश किया। 1863 में गाज़ीपुर में विक्टोरिया स्कूल कायम किया। 1864 में साइंटिफिक सोसाइटी कायम की। 1875 में मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल स्कूल कायम किया, जो 1877 में कॉलेज बना और 1920 में पहली साउथ एशिया की यूनिवर्सिटी बनी। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी ने मुस्लिम लीडर्स लाइक इल्लामा इकबाल और कायदे आज़म को अपने विजन से बहुत इन्फ्लुएंस किया। सर सैयद इस्लाम में रैशनल अप्रोच रखते थे। पाकिस्तान में कई स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ और पब्लिक बिल्डिंग्स उनके नाम से कायम हुई। सर सैयद ने मॉडर्न एजुकेशन को बहुत अहमियत दी। इस सिलसिले में एक मैगज़ीन तहज़ीबुल अखलाक निकाला, जिसमें इन्फ्लुएंशियल मुस्लिम्स के आर्टिकल छपते थे जो सर सैयद की मॉडर्न एजुकेशन के हवाले से अप्रोच को सपोर्ट करते थे। वो सर सैयद 1879 में अपने 2 बेटों के साथ इंग्लैंड गए, जहां उन्होंने ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का विज़िट किया और ब्रिटिश के वे ऑफ एजुकेशन को करीब से स्टडी किया। उन्होंने साइंटिफिक सोसाइटी के ज़रिए मॉडर्न आर्ट को इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट किया। अलीगढ़ मूवमेंट के ज़रिए इंडिया के मुसलमानों को मॉडर्न ब्रिटिश एजुकेशन से डेकोरेट करना उनका मकसद था। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी ने मुसलमानों को लियाकत अली ख़ान, मोहम्मद अली जौहर, सरदार अब्दुल रब निश्तर और अयूब खान जैसे लीडर दिए। 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद ब्रिटिश की हेट्रेड टुवर्ड्स मुस्लिम्स
کو کاز آف ریوولٹ جیسے پیمفلٹ لکھ کر برٹش کو انڈیا کے مسلمانوں کے ساتھ فیئر ٹریٹمنٹ کے لیے کنونس کیا۔ 1886 میں اسٹیبلش کی گئی محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا مقصد مسلمانوں کی ایجوکیشنل اپلفٹ تھا۔ انہوں نے اپنی انرجیز مسلمانوں کے تعلیمی اسٹینڈرڈ کو ریز کرنے پر صرف کر دی۔ مسلمان برٹش کو ندارت کہتے تھے، جس سے برٹش ایکسٹریملی فیوریٹ ہوتے تھے، مگر سر سید نے برٹش کو ایکسپلین کیا کہ لفظ ندارت کا مطلب دوست ہے۔ اس طریقے سے انہوں نے برٹش کی مس انڈرسٹینڈنگ کو ریموو کیا۔ جب ولیم میور نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں غلط لکھا تو سر سید کو احساس ہوا کہ انگریز اسلام کے بارے میں بہت کم جانتے ہیں۔ انہوں نے خطبات احمدیہ لکھ کر ولیم میور کے اعتراضات کا جواب دیا۔ انہوں نے مسلمانوں پر بھی زور دیا کہ وہ اپنے ہیریٹیکل اینڈ امپائس آئیڈیاز کو اپنے اندر سے ختم کریں۔ انہوں نے اردو کی پروموشن کے لیے ایک میگزین تہذیب الاخلاق جاری کیا۔ انہوں نے مسلمانوں اور برٹش میں گڈ انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے کے لیے تبیین الکلام لکھی، جس میں اسلام اور کرسچینٹی میں سملیرٹیز کو پوائنٹ آؤٹ کیا، جس سے مسلمان اور کرسچین میں گلف ختم کرنے میں بہت مدد ملی۔ برٹش 1857 کی وار آف انڈیپینڈنس کا مسلمانوں کو ڈائریکٹ ذمہ دار سمجھتے تھے۔ انہوں نے کازز آف ریوولٹ لکھ کر برٹش کو احساس دلایا کہ صرف مسلمان اس کے رسپانسبل نہیں ہیں، اس لیے صرف مسلمانوں کو بلیم کرنا فیئر نہیں۔ اس سلسلے میں لائل محمدن آف انڈیا لکھ کر برٹش کو بتایا کہ مسلمان برٹش گورنمنٹ کے سپورٹر اور ہیلپرز ہیں، اور مسلمانوں پر زور دیا کہ وہ برٹش کے ساتھ اپنے ایٹیٹیوڈ کو فرینڈلی بنائیں۔ جب سر سید نے ہندوؤں کا ہاسٹائل ایٹیٹیوڈ ٹورڈز مسلم دیکھا تو انہوں نے اپنی مشہور ٹونیشن تھیوری دی۔ برٹش نے جب 1867 میں ہندوؤں کی ڈیمانڈ پر یو پی یعنی اتر پردیش اور بہار میں ہندی کو آفیشیل لینگویج ڈکلیئر کیا تو سر سید نے ریئلائز کیا کہ مسلمان ہندو ریلیجن، کلچر، لینگویج، ٹریڈیشنز اور وے آف لیونگ کے حوالے سے ایک دوسرے سے ٹوٹلی ڈفرینٹ ہیں۔ اور جب ہندوؤں نے ڈیموکریسی آن برٹش لائن اور کمپیٹیٹیو ایگزامز کا مطالبہ کیا تو سر سید کا ایمان ٹونیشن تھیوری پر پختہ اور پکا ہو گیا۔ ان کی ٹونیشن تھیوری نے پاکستان کو اسٹیبلش کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے کانگریس پارٹی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے 1893 میں محمدن ڈیفینس الائنس قائم کیا۔ ان مائی اوپینین سر سید کی ایجوکیشنل ریفارم ان کی گریٹسٹ اچیومنٹس ہیں، جن کے ذریعے انہوں نے بہت سے ایجوکیشنل سینٹرز قائم کیے، جس سے مسلمانوں کی ایجوکیشن کا سٹینڈرڈ بہت ہائی ہو گیا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کو ہندوؤں کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ جابز اور ہائی پوسٹ ملی، اور مسلمان برٹش کی نظر میں اپنا مقام بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ مجھے امید ہے اسٹوڈنٹس کو میرا آج کا یہ لیکچر سر سید احمد خان پر آسانی سے سمجھ میں آیا ہوگا، اور میری اسٹوڈنٹ سے آخر میں یہ گزارش ہے کہ میرے چینل عالمگیر اسٹیپ کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور میری ویڈیوز شیئر کریں تاکہ یہ ان اسٹوڈنٹس تک پہنچ سکیں جن کے پیرنٹس فیس کی ادائیگی میں کافی مشکل محسوس کرتے ہیں۔ شکریہ۔